इन लड़कियों को मोहम्मद बिन कासिम ने जिंदा रहने दिया और इन्हें एक करीबी बस्ती में भेज दिया था। उन लड़कियों ने बस्ती वालों से कहा था कि उनका ताल्लुक राजा दाहिर के दरबार से है और इन्हें फौरी तौर पर अरबाड़ भिजवा दिया जाए। इन्हें तेज रफ्तार ऊँटों पर अरबाड़ रवाना कर दिया गया था। 4 आदमी उनके साथ भेज दिए गए थे। वो गुज़िश्ता शाम अरबाड़ पहुंची और माहिन रानी को बताया था कि उन पर क्या बीती। माहिन रानी रात को ही उन लड़कियों को राजा दाहिर के सामने ले गई थी और दाहिर ने उनसे सारा वाक़या सुना था। महाराज, एक लड़की ने कहा, हम बेकसूर हैं, हमने अपना काम कर दिया था, लेकिन हमें मालूम न था कि अरब के लोगों की नज़रें ज़मीन के नीचे भी देख सकती हैं। हम समझती थीं कि मकरान के अरब जिस तरह अरबी फ़ौज के खिलाफ भड़क उठे हैं, वो इस चौकी के अरब फौजियों पर हमला कर देंगे। फिर इनमें और अरब फौज में ऐसी दुश्मनी पैदा हो जाएगी कि अलाफी अपने तमाम कबीले के साथ महाराज का दायां बाजू बन जाएगा। लेकिन अरब फौज का सालार आ गया, उसके साथ बहुत से आदमी थे। आगे जो कुछ हुआ वो मैं सुना चुका हूँ। राजा दाहिर ने कहा, क्या तुझे यकीन है कि तूने अरब के सालार को देखा है? ये तो हम तीनों ने पहले ही पता चला लिया था कि अरब से जो फौज आई है उसके सालार का क्या नाम है। लड़की ने जवाब दिया, हमारे खावंदों ने हमें बताया था कि उसका नाम मोहम्मद बिन कासिम है। मोहम्मद बिन कासिम, दाहिर ने ज़ेर लब कहा और लड़की से पूछा, क्या तुम तीनों ने नाम गलत तो नहीं सुना? नाम हज्जाज बिन यूसुफ तो नहीं? नहीं महाराज, एक लड़की ने कहा। उसमें कोई शक नहीं महाराज, दूसरी लड़की ने कहा। नाम मोहम्मद बिन कासिम है, हज्जाज बिन यूसुफ नहीं। महाराज, पहली लड़की ने कहा, वो हज्जाज बिन यूसुफ का भतीजा है, हम तीनों से छोटा है, वो तो कमसिन लड़का है महाराज। दूसरी लड़की ने कहा, वो बहुत ही खूबसूरत लड़का है, उसे देखकर यकीन नहीं आता कि वो सालार है, लेकिन उसके मुआफिज उसके साथ थे, उसके साथ जो कोई बात करता सालार मोहतरम कहकर बात करता था। उसने हमें अपने खावंदों और हारिस अलाफी के हाथों कत्ल होने से बचाया और हुक्म दिया कि इन्हें करीबी बस्ती छोड़ आओ। इसमें कोई शक न रहा कि यही सालार है। राजा दाहिर ने कहा लगाया, सुना था हज्जाज बिन यूसुफ दानिशमंद है। दाहिर ने कहा, लेकिन अहमक निकला। तजर्बाकार सालारों को हमारे हाथों मरवा कर उसने एक बच्चे को भेज दिया है। वो इस बच्चे को किस वजह से मरवाना चाहता है या इस खुशफहमी में मुब्तला है कि तजर्बाकार सालारों से हमें शिकस्त देगा और फतह का सहरा अपने कमसिन भतीजे के सर पर बांध देगा। उसने लड़कियों से पूछा। रानी ने बताया कि इस कमसिन सिपा सालार ने मेरे लिए कोई पैगाम दिया है। तीनों लड़कियों ने एक दूसरे की तरफ देखा जैसे वो महाराज के सामने मोहम्मद बिन कासिम का पैगाम ज़बान पर लाने से डर रही हों। फिर उन्होंने माहिन रानी की तरफ देखा। महाराज को बताओ, उस अरबी सालार ने क्या पैगाम दिया था? माहिन रानी ने कहा, उसने कहा है। एक लड़की रुक रुक कर बोली, राजा दाहिर से कहना कि लड़ाई मैदान में लड़ी जाती है और लड़ाई मर्द लड़ा करते हैं, औरतों को ना लड़वाओ। और अपने राजा से कहना कि अपनी सगी बहन को बीवी बनाने वाले को आखिर सज़ा मिलनी ही चाहिए। अपने भयानक अंजाम के लिए तैयार हो जाओ। वो कम उम्र नहीं, राजा दाहिर ने कहा, वो ओछा भी है। लड़कियों को बाहर भेजकर दाहिर ने माहिन रानी से पूछा कि इन लड़कियों का अब क्या बनेगा? ये अब किसी हिंदू के काबिल नहीं रही। माहिन रानी ने कहा, ये मुसलमानों की बीवियां रह चुकी हैं, इन्हें मंदिर की दासियां भी नहीं बनाया जा सकता। मैंने इनके बर्तन अलग कर दिए हैं, इन्हें अपने पास रखूंगी। इन्हें मैंने भेजा था, मैं इनके साथ बेवफाई नहीं करूंगी। ये ना भूलना कि ये नापाक लड़कियां हमारे राज के लिए मनहूस साबित होंगी। राजा दाहिर ने कहा, इन्हें ज्यादा दिन अपने पास न रखना। ये गुज़िश्ता रात की बातें थी। सुबह राजा दाहिर पूछ रहा था कि वो पुत अभी तक नहीं आया। उसका मतलब अपने नहरून के हाकिम सुंदर से था, जिसने दर पर्दा अपने एलची बसरा हज्जाज बिन यूसुफ के पास इस दरख्वास्त के साथ भेजे थे कि उससे जजिया ले लिया जाए और नहरून पर हमला ना किया जाए। हज्जाज ने ये पेशकश कबूल कर ली थी और मोहम्मद बिन कासिम को इत्तला दे दी थी कि वो जब नहरून पहुंचेगा तो उसका मुकाबला नहीं किया जाएगा, बल्कि शहर उसे पेश कर दिया जाएगा। नहरून हैदराबाद का हाकिम बुधमत का पैरोकार था और उसका पूरा नाम सुंदर शिमनी था। राजा दाहिर को मालूम हो चुका था कि सुंदर ने अरबों की इताअत कबूल कर ली है, लेकिन उसने सुंदर से बास पोस नहीं की थी। उसकी ये वजह थी कि किसी भी शहर का हाकिम किसी भी वक्त खुद मुख्तियारी का ऐलान कर सकता था। आमतौर पर ऐसा नहीं होता, लेकिन बाहर के हमले की सूरत में अक्सर हाकिम हमलावरों की इताअत लड़े बगैर कबूल कर लेते हैं। दाहिर अक्लमंद राजा था। वो इस हालात में जब गैर मुल्की फौज उसके मुल्क में दाखिल हो चुकी थी, अपने किसी हाकिम पर जबर नहीं कर सकता था। जबर से अपनी राजधानी से दूर किसी शहर के हाकिम को अपने साथ नहीं रखा जा सकता था। दाहिर को तवक्को भी थी कि अरब के पहले 2 सालारों की तरह उसकी फौज मोहम्मद बिन कासिम को भी दीबल से आगे नहीं बढ़ने देगी, लेकिन अब उसे सूरत हाल कुछ और ही नजर आ रही थी। इसलिए उसने सुंदर को अरबाड़ बुलाया
سندر کو 1-2 روز پہلے ارواڑ پہنچ جانا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں آیا تھا۔ اس نے راجہ داہر کے حکم کی تعمیل میں اٹھ دوڑنا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ راجہ داہر پیچ و تاب کھا کر رہ گیا تھا۔ اس نے اپنے وزیر بدھیمن کو بلایا۔ میرے دانشمند وزیر، راجہ داہر نے بدھیمن سے کہا، وہ ابھی تک نہیں آیا، کیا میں یہ سمجھوں کہ وہ عرب کے حملہ آوروں سے مل گیا ہے؟ عربوں سے ملا ہے یا نہیں؟ بدھیمن نے کہا، وہ مہاراج سے ضرور بے پرواہ ہو گیا ہے، وہ آئے گا، ضرور آئے گا۔ تمہاری عقل اور دانش کیا کہتی ہے؟ داہر نے پوچھا۔ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ میں اپنی حکم عدولی برداشت نہیں کر سکتا۔ مہاراج حکم عدولی برداشت کریں، بدھیمن نے کہا۔ وہ آئے تو اس سے نہ پوچھیں کہ وہ فوراً کیوں نہیں آیا، اس کے ساتھ ایسا سلوک کریں جیسے وہ آپ کی ٹکر کا راجہ ہے۔ میں جانتا ہوں مہاراج اسے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کی اطاعت نہ کرے۔ ہاں، راجہ داہر نے کہا، میں اسے یہی کہنا چاہتا ہوں، اور اسے یہ بھی کہیں کہ مسلمانوں کو اطاعت کے دھوکے میں رکھے۔ بدھیمن نے کہا، ان کے لیے شہر کے دروازے کھول دے اور ان کا استقبال کرے۔ جب مسلمانوں کی تمام فوج اندر آ جائے تو دروازے بند کر دے اور اپنی فوج سے اس پر حملہ کرا دے۔ مسلمان فوج قلعے میں جانے سے لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ سندر شہر کے لوگوں کو تیار کرے اور کہ وہ اپنے مکانوں کی چھتوں پر بڑے بڑے پتھر جمع کر لیں۔ مسلمان جب اچانک حملے سے بوکھلا کر گلیوں میں جائیں گے تو لوگ ان پر پتھر پھینکیں۔ اگر وہ نہ مانے تو میں کیا کروں؟ مہاراج، بدھیمن نے کہا، کیا آپ زہریلے ناگ کو اپنے گھر میں پالنا پسند کریں گے؟ آگ اور ناگ سے کھیلنے کا نتیجہ آپ جانتے ہیں۔ آگ پر پانی ڈالا جاتا ہے اور ناگ کا سر کچلا جاتا ہے۔ یہ کام راجدھانی میں نہ ہو تو اچھا ہے، راجہ داہر نے کہا۔ راجدھانی میں کیوں ہو؟ بدھیمن نے کہا، وہ واپس جائے گا تو راستے میں ناگ کا سر کچل دیا جائے گا اور مشہور یہ کیا جائے گا کہ اسے عربوں نے قتل کیا ہے، اور نیرون میں یہ خبر پھیلا دیں گے کہ حاکم نیرون راجہ داہر سے واپسی پر اپنے ساتھ 2 نہایت ہی خوبصورت لڑکیاں لے جا رہا تھا۔ عرب فوجی لڑکیوں کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں، اس کے ساتھ محافظ ہوں گے، داہر نے کہا۔ فوج تو نہیں ہوگی، بدھیمن نے کہا، 10-12 محافظ ہوں گے۔ حملہ ان کے کسی پڑاؤ پر ہوگا جب سب سو رہے ہوں گے۔ یہ انتظام میرا ہوگا۔ مہاراج، آپ سمجھے کہ آپ کو معلوم ہی نہیں کہ کیا ہونے والا ہے۔ اسی شام کو سندر ارواڑ پہنچ گیا۔ راجہ داہر کو اطلاع ملی کہ وہ آ رہا ہے تو وہ آگے چلا گیا۔ سندر کا استقبال کیا۔ سندر کے ساتھ صرف 6 محافظ تھے۔ اس کا سامان 8 اونٹوں پر لدا ہوا تھا۔ داہر نے عجیب چیز یہ دیکھی کہ محافظوں نے پگڑیاں اس طرح سر پر لپیٹی ہوئی تھی کہ ان کی پگڑیوں نے ان کے چہرے بھی چھپا رکھے تھے، ان کی صرف آنکھیں دکھائی دیتی تھی۔ انہوں نے چہرے ڈھانپے ہوئے کیوں ہیں؟ راجہ داہر نے محافظوں کے متعلق سندر سے پوچھا۔ مجھے اسی طرح زیادہ اچھے لگتے ہیں، سندر نے کہا۔ زیادہ خوفناک لگتے ہیں؟ محافظ ایسے ہونے چاہیے کہ جو دیکھے اس پر خوف طاری ہو جائے۔ راجہ داہر نے اس کی یہ بات ہنسی میں ٹال دی۔ اس کے سامنے اس سے کہیں زیادہ اہم مسئلہ تھا۔ وہ سندر کو اپنے خاص کمرے میں لے گیا۔ کیا یہ سچ ہے کہ تم نے مسلمانوں کی اطاعت قبول کر لی ہے؟ راجہ داہر نے اس سے پوچھا۔ ہاں مہاراج، سندر نے کہا، یہ بالکل سچ ہے۔ اور تم نے جزیہ دینا قبول کر لیا ہے؟ ہاں مہاراج، سندر نے جواب دیا۔ میں نے اس شہر کے لوگوں کے لیے جس کا میں حاکم ہوں امن و امان کا سودا کیا ہے۔ نہیں سندر، راجہ داہر نے کہا، تم نے میری عزت اور غیرت، اپنی عزت اور غیرت اور شہر کے لوگوں کی عزت اپنے دشمن کے ہاتھ بیچ ڈالی ہے اور ساری رقم بھی دے دی ہے۔ کیا تم یہ بھی نہیں سمجھ سکے کہ وہ غیر ملک، غیر مذہب کی قوم ہے جس نے ہمیں غلام بنانے کے لیے حملہ کیا ہے؟ مہاراج، سندر نے کہا، میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اس غیر قوم نے اپنی فوج ہمارے ملک میں کیوں بھیجی ہے؟ اسے آپ نے خود بلایا ہے۔ سندر، داہر نے کہا، تم عربوں کے ایلچی نہیں، تم میرے حاکم ہو۔ تم اپنے راج، اپنے ملک کی بات کرو۔ تم نے اپنے ملک کے لیے لڑنا ہے، میرے مذہب میں مجھے لڑنے کی اجازت نہیں، سندر نے کہا، اور اس حالت میں لڑائی نہیں کر سکتا جب ہم خود ظالم ہیں۔ مہاراج نے ان عربوں کو کس گناہ میں قید میں ڈالا ہوا ہے؟ انہیں آپ کے سمندری لٹیروں نے لوٹا، پھر انہیں پکڑ کر قید خانے میں ڈال دیا۔ مجھے معلوم نہیں وہ کہاں ہیں، راجہ داہر نے کہا۔ انہیں لوٹنے والے اور لوگ ہیں جن کا پیشہ ہی یہی ہے اور وہ میری گرفت سے باہر ہیں۔ وہ دیبل کے قید خانے میں ہیں مہاراج، سندر نے کہا۔ اب بھی وقت ہے، ان قیدیوں کو رہا کر دیں۔ میں تمہارا حکم نہیں مان سکتا، داہر نے کہا۔ تم میرا حکم مانو گے؟ میں مہاتما بدھ کا حکم مانوں گا مہاراج، سندر نے کہا۔ پھر تم نیرون چھوڑ دو اور یہاں آ جاؤ، راجہ داہر نے کہا۔ نیرون سے کہو مجھے چھوڑ دے، سندر نے کہا۔ مہاراج، نیرون کا ایک بچہ بھی کہے گا کہ سندر کو یہاں سے لے جاؤ تو میں اپنے آپ کو دریا سندھ کی لہروں کے حوالے کر دوں گا۔ مجھے مہاراج حکم سے وہاں سے ہٹائیں گے تو وہاں کے لوگ آپ کی حکم عدولی پر اتر آئیں گے۔ کن لوگوں کی بات کرتے ہو؟ راجہ داہر نے گرج کر کہا۔ یہ لوگ ہماری رعایا ہیں، ہم چاہیں تو انہیں بھوکا مار دیں، چاہیں تو ان کی جھولیاں بھر دیں۔ تکبر میں نہ آئے مہاراج، سندر نے کہا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پیدا کرنے والے کو عزیز ہیں، جنہیں مہاراج اپنا محتاج سمجھتے ہیں، ان کے قہر و غضب سے ڈریں، انہیں جنگ میں نہ پھینکے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مہاراج کا
راج اسی آگ میں جل جائے۔ خدا اپنے بندوں کی آواز سنتا ہے، خدا کے بندوں کو امن و محبت عزیز ہے، خدمت امن کا علمبردار ہے۔ اسلام عام لوگوں کا مذہب ہے جو محبت کا سبق دیتا ہے۔ کیا تم اس اسلام کی بات کرتے ہو جس کی فوج ہماری بستیاں اجاڑنے کو آ گئی ہیں؟ راجہ داہر نے کہا۔ انہوں نے میرے شہر کے لوگوں کو امن دیا ہے، سندر نے کہا، اور امن اور پیار کے جواب میں امن اور پیار ہی دیا جا سکتا ہے۔ آپ ان سے محبت کی توقع کیوں رکھتے ہیں؟ آپ کے باپ دادا نے عرب کے ان مسلمانوں کو فارسیوں سے شکست دلانے کے لیے ہاتھی بھیجے تھے۔ فارسیوں نے سندھ اور مکران پر ہمیشہ حملے کیے ہیں۔ سندھ کے کئی ہزار جاٹوں کو وہ پکڑ کر لے گئے تھے۔ فارس تو آپ کے خاندان کے دشمن تھے، لیکن آپ کے پتا جی نے فارسیوں کے ساتھ صرف اس لیے دوستی کر لی تھی کہ ان کی مسلمانوں کے ساتھ دشمنی تھی۔ آپ کے باپ دادا نے ان کی مدد کی، پھر مکران میں مسلمانوں کے خلاف چھیڑ چھاڑ جاری رکھی۔ آپ نے عرب کے مسلمانوں کو ہمیشہ مشتعل کیا۔ ان کے باغی عرب سے نکل کر آئے تو آپ کے باپ دادا نے انہیں مکران میں پناہ دی اور انہیں عربوں کے خلاف اکساتے اور بھڑکاتے رہے۔ اب مہاراج نے ان کے جہاز لوٹے اور آدمیوں کے ساتھ ان کی عورتوں اور بچوں کو بھی قید میں ڈال دیا۔ اب آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ اسلام کی فوج ہماری بستیاں اجاڑنے کے لیے آ گئی ہے؟ تم پر مسلمانوں کا بھوت سوار ہو گیا ہے، راجہ داہر نے کہا۔ مہاراج کہہ رہے ہیں کہ میں نیرون کا حاکم نہ رہوں، سندر نے کہا۔ یہ فیصلہ نیرون کے لوگ کریں گے۔ اگر آپ نے مجھے نیرون سے زبردستی ہٹایا تو وہاں کے لوگ آپ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے۔ لوگ امن کی زندگی چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے فوج بھی لوگوں کے ساتھ ہو جائے۔ راجہ داہر سندر کو قائل کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ وہ مسلمانوں کو جزیہ نہ دے اور ان کی اطاعت قبول نہ کرے، لیکن سندر قائل نہ ہوا۔ داہر نے اپنے وزیر بدھیمن کو بلایا۔ سندر شمسی آج رات ہی کو واپسی کی سفر پر روانہ ہو رہے ہیں۔ راجہ داہر نے بدھیمن سے کہا، انہیں عزت سے رخصت کریں۔ بدھیمن اسی وقت باہر نکل گیا۔ راجہ داہر سندر کو اپنے ساتھ کھانے پر لے گیا اور بہت دیر باتوں میں لگائے رکھا۔ داہر نے سندر کو یہ پیشکش بھی کی کہ وہ مسلمانوں کی اطاعت سے باز آ جائے تو اسے نیرون کا خود مختار حاکم بنا دیا جائے گا۔ سندر نے یہ پیشکش ہنس کر ٹال دی۔ بدھیمن کمرے میں داخل ہوا۔ داہر کے یوں بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ سندر آج رات کو ہی واپس چلا جائے گا۔ سندر نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی اور اس کا یہ کہنا کہ عزت سے رخصت کریں ایک اشارہ تھا۔ کیا حاکم نیرون تیار ہیں؟ بدھیمن نے پوچھا۔ ہاں بدھیمن، سندر نے کہا، میں تیار ہوں۔ کچھ دیر بعد سندر قلعے سے اس طرح باہر آ رہا تھا کہ اس کے گھوڑے کے پیچھے 6 نقاب پوش محافظوں کے گھوڑے تھے۔ آگے راجہ داہر کے محافظوں کا دستہ جا رہا تھا۔ بدھیمن گھوڑے پر سوار سندر کے ساتھ ساتھ جا رہا تھا۔ چاندنی رات تھی، صحرا کی چاندنی بڑی شفاف اور رات سرد تھی۔ راجہ داہر نے سندر کو احترام سے رخصت کرنے کے لیے اپنا محافظ دستہ بھیجا تھا، جسے کچھ دور جا کر واپس آ جانا تھا۔ یہ جلوس خاموشی سے چلتا رہا۔ رات خاموش تھی، گھوڑوں کے قدموں کی آوازوں کے سوا کوئی آواز نہیں تھی۔ جلوس قلعے سے کوئی 1 میل دور پہنچا تو بدھیمن نے سندر کو روک لیا، اس سے ہاتھ ملایا اور ہاتھ جوڑ کر پرنام کیا۔ داہر کے محافظوں نے گھوڑے راستے کے دائیں اور بائیں کھڑے کر دیے اور سب نے تلواریں نکال کر آگے کو جھکا دیں۔ سندر اور اس کے محافظ ان کے درمیان سے گزر گئے۔ داہر کے محافظوں نے تلواریں نیاموں میں ڈال لی۔ بدھیمن نے واپسی کا حکم دیا اور اپنا گھوڑا دوڑا دیا۔ محافظوں نے بھی گھوڑوں کو ایڑی لگائی اور وہ قلعے میں داخل ہو گئے۔ بدھیمن سیدھا راجہ داہر کے پاس گیا۔ تمہارا بندوبست ناکام تو نہیں ہو جائے گا؟ راجہ داہر نے بدھیمن سے پوچھا۔ صبح اس کی اور اس کے 6 محافظوں کی لاشیں قلعے میں لائی جائیں گی، بدھیمن نے جواب دیا۔ میں نے 20 آدمی بھیجے ہیں، ان پر کسی کو شک نہیں ہو سکتا کہ وہ فوج کے چنے ہوئے اعلیٰ عہدیدار ہیں۔ وہ اونٹوں پر ہوں گے اور مسافروں کے بھیس میں نے 5-6 عورتیں بھی ساتھ بھیجی ہیں تاکہ دیکھنے والے انہیں مسافر سمجھیں۔ سندر نے صبح سے پہلے کہیں پڑاؤ ضرور کرنا ہے، جہاں بھی وہ پڑاؤ کرے گا وہاں کچھ دیر سوئے گا ضرور۔ اس کے محافظ بھی سو جائیں گے، پھر وہ کبھی نہیں اٹھیں گے۔ اس بدھ کو نیرون زندہ نہیں پہنچنا چاہیے، راجہ داہر نے کہا۔ نہیں پہنچے گا مہاراج، بدھیمن نے کہا۔ آپ نیرون کا کوئی اور حاکم مقرر کر دیں۔ نیرون کا حاکم میرا بیٹا ہوگا، داہر نے کہا۔ اور مہاراج، بدھیمن نے کہا۔ سندر کے ساتھ جو محافظ آئے تھے وہ اپنی فوج کے آدمی نہیں تھے، وہ عرب کے مسلمان لگتے تھے۔ ان کی صرف پیشانیاں، ناکیں اور آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ جب سندر آپ کے پاس تھا تو یہ محافظ قلعے میں ادھر ادھر ٹہلتے رہے، ہر طرف دیکھتے اور آپس میں سرگوشیوں میں باتیں کرتے رہتے۔ ان کی چال ڈھال بھی مختلف لگ رہی تھی۔ میں نے ان کے گھوڑوں کی زینیں بھی دیکھی ہیں، یہ ہمارے ملک کی بنی ہوئی نہیں تھی، اس لیے ان کے چہرے ڈھکے ہوئے تھے۔ راجہ داہر نے کہا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس شخص نے عربوں کی فوج کے ساتھ تعلق پیدا کر لیا ہے اور اس نے اپنے لیے عرب محافظ رکھ لیے ہیں۔ آج رات نہ وہ رہے گا اور نہ اس کے عرب محافظ، بدھیمن نے کہا۔ جب بدھیمن راجہ داہر کے ساتھ یہ باتیں کر رہا تھا اس وقت سندر 6 محافظوں کے ساتھ نیرون کے راستے پر جا رہا تھا۔ فوجوں اور مسافروں کے آنے جانے کا یہی ایک راستہ تھا
जो रेगिस्तान से गुजरता था। आधे रास्ते में एक सरसब्ज जगह थी जहाँ पानी मिल जाता था। ये 6 अरब मुहाफिज थे, 5 मोहम्मद बिन कासिम की फौज के तजर्बाकार सिपाही थे और छठा हारिस अलाफी का भेजा हुआ आदमी था जो अरसे से यहाँ रहने की वजह से यहाँ की जबान बोल सकता था। ये मुहाफिज नहरून इस तरह पहुँचे थे कि सुंदर ने एक आदमी मोहम्मद बिन कासिम के पास इस पैगाम के साथ भेजा कि उसे राजा दाहिर की तरफ से जान का खतरा है। हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को इत्तला दी थी कि नहरून के हाकिम सुंदर ने इताअत कबूल कर ली है, इसलिए उसे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और शहर के लोगों की जान और माल और इज्जत का ख्याल रखा जाए। सुंदर का ये मुतालबा अभी पूरा नहीं किया जा सकता था कि मोहम्मद बिन कासिम अपने 1-2 दस्ते नहरून भेज दे। मोहम्मद बिन कासिम ने बतदरीज आगे बढ़ना था। उसने अलाफी के साथ खुफिया राब्ता रखा हुआ था। उसने अलाफी से पूछा कि इसे क्या करना चाहिए। नहरून में आपके जासूसों की मौजूदगी ज़रूरी है, अलाफी ने जवाब दिया और अपना एक आदमी भेजा था। उसने कहा था जो आदमी भेज रहा हूँ ये आपके जासूसों के साथ नहरून जाएगा। ये नहरून के हाकिम सुंदर से मिलेगा और इसे कहेगा कि इन सब को अपने मुहाफिज बना कर रख ले। सुंदर के साथ मुआहदा हो चुका था, इसलिए वो वैसा ही करेगा जैसे उसे आप कहेंगे। ये जासूस सुंदर पर भी नजर रखेंगे कि वो धोखा तो नहीं दे रहा। इस तरह ये 6 अरब सुंदर के पास चले गए। मोहम्मद बिन कासिम के निज़ामी जासूसी के सरबराह शाबान ने इन आदमियों को खास हिदायत देकर भेजा था। अरवाड़ के राज दरबार से जब सुंदर का बुलावा आया तो सुंदर को मालूम था कि वहाँ क्या बातें होंगी, लेकिन उसने कोई खतरा महसूस नहीं किया था। वो जुर्रतमंद और बेबाक आदमी था। वो अपने उन मुहाफिजों को साथ ले जाना चाहता था जो पहले उसके आसपास रहते थे। वो फौज के आदमी थे जिनमें ज्यादातर हिंदू थे। अरबी मुहाफिज शाबान के खास आदमी थे। उन्होंने सुंदर को मशवरा दिया था कि वो इन्हें साथ ले जाए और ये उन्होंने ही सोचा था कि उनके चेहरे ढांपे हुए हों ताकि अरवाड़ में किसी को शक न हो कि ये अरब हैं। नहरून में इनके मुतालिक ये मशहूर किया गया था कि ये उन अरबों में से हैं जो अरब से भाग कर आए थे और यहीं आबाद हो गए थे। सुंदर रात को अरवाड़ से नहरून के वापसी सफर पर रवाना हुआ था। रात गुजर गई, सुबह तुलू हुई। सूरज सहरा के उफक से उभरा और ऊपर ही ऊपर उठता गया। राजा दाहिर की आंख खुली तो उसने पहली बात ये पूछी कि बदहीमन आया है? नहीं आया महाराज, उसे जवाब मिला। जो ही आए उसे अंदर भेज देना, दाहिर ने कहा। बहुत सा वक्त गुजर गया तो राजा दाहिर ने पूछा बदहीमन नहीं आया? वो नहीं आया था। राजा दाहिर ने कहा उसे फौरन बुलाया जाए। उसे बुलाने गए तो वो घर पर नहीं था। उसे इधर उधर ढूंढने लगे तो पता चला कि वो किले की दीवार पर खड़ा है। बदहीमन दीवार पर खड़ा नहरून की तरफ देख रहा था। नहरून की तरफ से आने वाला रास्ता दूर तक नजर आ रहा था। सहरा की रेत धूप में चमकने लगी थी। बदहीमन की नजरें जो देखने की कोशिश कर रही थी वो उसे नजर नहीं आ रहा था। वो उन 20 शुतर सवारों को देखने की कोशिश कर रहा था जिन्हें उसने सुंदर और उसके 6 मुहाफिजों को कत्ल करने के लिए भेजा था। इन्हें अब तक वापस आ जाना चाहिए था, लेकिन जहाँ तक आंखें देख सकती थी वो आते नजर नहीं आ रहे थे। उसे बताया गया कि महाराज बुला रहे हैं। वो मायूसी के आलम में किले की दीवार से उतरा और राजा दाहिर के पास आ गया। तुम जानते हो कि मैं किस खबर का इंतजार कर रहा हूँ, राजा दाहिर ने कहा। मैं भी उसी खबर का मुंतजिर हूँ महाराज, बदहीमन ने कहा। मैं उनकी राह देख रहा हूँ। हो सकता है सुंदर रात को कहीं रुका ही ना हो। अगर वो दिन को कहीं रुकेगा तो वो और उसके मुहाफिज सोएंगे तो भी इन्हें साफ कर दिया जाएगा। रात को तो वो कहीं ना कहीं जरूर रुके होंगे। वो नहरून तक नहीं पहुंच सकते महाराज। मेरा ख्याल है वो दूर निकल गए होंगे, कल तो जरूर आ जाएंगे। वो दिन गुजर गया, रात गुजर गई। अगली सुबह तुलू हुई। बदहीमन फिर किले की दीवार पर चढ़ गया और उसकी नजरें सहरा को खोजने लगी। उसे शुतर सवार का काफिला वापस आता नजर न आया। राजा दाहिर उससे ज्यादा बेचैन था। आखिर वो चौथे रोज दोपहर को वापस आए। कातिलों के इस गुरोह का कमांडर बदहीमन के सामने जाकर खड़ा हुआ। काम कर आए हो? बदहीमन ने पूछा। कमांडर ने सर हिलाकर बताया कि काम नहीं हुआ। क्यों? बदहीमन ने गरज कर पूछा। क्या वजह हुई? तुम सब इन औरतों में मगन हो गए होंगे जिन्हें तुम्हारे साथ भेजा गया था। नहीं महाराज, कमांडर ने जवाब दिया। हमें तो कहीं सांस लेने का भी मौका नहीं मिला। हम नहरून के करीब से वापस आए हैं। वो हमें कहीं नजर नहीं आए। उन्होंने शायद रास्ता बदल लिया था। बदहीमन का मुंह लटक गया। उसने राजा दाहिर को बताया कि शिकार हाथ से निकल गया है। शिकार नहीं, राजा दाहिर ने कहा, नहरून हाथ से निकल गया है। अब कुछ और सोचो। मैं सोच रहा हूँ वो किधर निकल गए हैं, बदहीमन ने कहा। क्या इन्हें शक हो गया था? साफ निकल गया है, राजा दाहिर ने कहा। पीछे जो लकीर छोड़कर गया है उसे मत देखते रहो। सोचना ये है कि नहरून के लोगों को किस तरह सुंदर के खिलाफ किया जाए। लोग अमन चाहते हैं। उस शख्स ने लोगों के जहनों में मालूम नहीं क्या डाल दिया है।
कि वो बुज़दिल हो गए हैं और उसी की सुनते हैं और उसी की बात को सच मानते हैं। कुछ करेंगे महाराज, बधीमन ने कहा। कब करोगे? राजा दाहिर ने कहा। मालूम होता है तुम्हारी अकल जवाब दे गई है और मेरे दिल पर वैसे ही एक वहम बैठ गया है कि मैंने सुंदर को नेरून की हिकमत से सुबकदोश किया तो शायद आसमान गिर पड़ेगा। मैं उसे उसके घर में कत्ल करवा दूंगा। ये ना हुआ तो मैं उसे वापस बुला लूंगा। अगर उसने नेरून ना छोड़ा तो मैं उसके खिलाफ फौजी कार्रवाई करूंगा। आप कुछ भी ना करें तो बेहतर है, बधीमन ने कहा। हालात हमारे हक में नहीं, दुश्मन तूफान की तरह आ रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि आपका जबर बगावत की आग भड़का दे। हमें अब जो भी कार्रवाई करनी है सोच समझ कर करनी है। महाराज अपनी गलती की सज़ा भुगत रहे हैं। एक तरफ बुद्धों को आपने इतना ज़्यादा दबा कर रखा हुआ है कि इनकी इबादतगाहों पर पाबंदी आयद कर दी है और दूसरी तरफ बुद्धों को ही शहरों का हाकिम बना दिया है। देख लें कितने शहरों के हाकिम बुद्ध हैं। अगर सब ने सुंदर जैसा रवैया इख्तियार कर लिया तो हमारे लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी। अभी नेरून की बात कर राजा दाहिर ने कहा, अगर अरबी फौज दीबल से आगे बढ़ आई तो नेरून को अड्डा बना लेगी। बधीमन गहरी सोच में गुम हो गया। राजा दाहिर कुछ न कुछ बोलता रहा और बधीमन जैसे उसकी सुन ही नहीं रहा था।